अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन राजधानी टाइम प्रोग्राम सां गॾु मां आहियां गौहर गांगरो। नाज़रीन चओ पियो आहिनि त हिकु महीने अंदरि नो कॉन्फिडेंस अचे पियो। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब PDM खे इन खां अॻु ऑफर इहा करे चुको आहे, जॾहिं त नवाज़ शरीफ़ साहब सां लंडन में मुख़्तलिफ़ साथियुनि मुलाक़ात कई आहे ऐं इन मुलाक़ातुनि जो सिलसिलो जारी आहे कि बज़ाहिर मुलाक़ातूं आहिनि ऐं ज़रियनि जो चवणु आहे त कुझु ॻुझूं मुलाक़ातूं आहिनि ऐं जंहिं सबबु वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जॾहिं क़ौम खे ख़िताबु कयो उन जे लहजे में बि इहा ॻाल्हि हुई त हुनजो इहो चवणु हो त जेकॾहिं मूंखे छेड़ियो वियो त पोइ मां रस्तनि ते ख़तरनाक साबित थी सघां थो। इन मां इहो लॻे थो त वज़ीर आज़म साहब खे बि इहा ख़ौफ़ लाहक़ थी वियो आहे त अपोज़िशन जेकॾहिं नो कॉन्फिडेंस आंदी ऐं हुन जा जेके इत्तेहादी आहिनि उन्हनि साथ न ॾिनो त पोइ हुन लाइ ख़तरो पैदा थी सघिजे थो। ॾिसिजे त हाणे हिकु महीने अंदरि नो कॉन्फिडेंस वारी जेका ॻाल्हि आहे उहा केतिरी नतीजा ख़ेज़ थी सघे थी, जॾहिं त PDM पारां लॉन्ग मार्च बि रिथियो वियो आहे ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पारां फेबरवरी में इस्लामाबाद में मार्च रखियो आहे, जॾहिं त मार्च में PDM जो मार्च आहे। हाणे ॾिसिजे त अपोज़िशन केतिरो एक्टिविज़म जो मुज़ाहिरो करे थी ऐं नो कॉन्फिडेंस वारो मामिलो अचे थो या न। इन्हनि ॿिन्ही मामलनि ते अॼु असां गुफ़्तगू कंदासूं। हिन वक़्तु वीडियो लिंक ते असांखे जॉइन कयो आहे कादिर ख़ान मंदोख़यल साहब, जेको क़ौमी असम्बली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मेंबर है। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम सलाम। खान साहब ये बताएं कि वज़ीर आज़म साहब ने कौम से खिताब करते हुए कहा था कि अगर आप मुझे छेड़ेंगे तो मैं फिर रास्तों पे जब आ जाऊंगा तो फिर ख़तरनाक साबित होऊंगा। तो आप क्या समझते हैं, खान साहब अब समझ गया है कि पार्लियामेंट के फोरम पे वो बिल्कुल नाकाम हुए हैं और अपने आप को डिफेंड नहीं कर पाएंगे जो इस तरह की धमकी आमेज़ बयान PM की जानिब से आया है? मेरा ख्याल में इमरान नियाज़ी साहब जिनको ये धमकी दे रहे थे वो ख़ुद भी समझ गए जिनको ये धमकी मिली है, मगर मैं समझ रहा हूँ कि ये बात तो मैं इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि वो ख़तरनाक है, अभी ख़तरनाक है, नासूर है, वबा है और एक मर्ज़ है जो पाकिस्तान के ऊपर मुसलत हुआ है। तो मैं समझ रहा हूँ कि इस वबा से, इस नासूर से जितनी जल्दी छुटकारा हासिल किया जाए कम है। यकीनन उस बात पे वो ख़तरनाक तो है पहले से। पाकिस्तानी आवाम को 3.5 साल में जिस महंगाई की चक्की में उसने पीसा है, जिस तरह इसने खारजा पॉलिसी का बेड़ा गर्क किया है, जिस तरह उसने CPEC को पसे पुश डाल दिया है, जहाँ आसिफ अली जरदारी साहब ने 9 दौरे चाइना के करके एक अजीम शान प्रोजेक्ट चाइना के साथ इस्टेब्लिश किए है। तो मैं समझ रहा हूँ कि उन्होंने बिल्कुल ख़तरनाक की आदमी है और इस शख्स ने इस मुल्क को तबाही के दाने पे खड़ा कर दिया। खान साहब ये बताएं कि अब वाक़ियतन वज़ीर आज़म साहब को खौफ है नो कॉन्फिडेंस का, क्योंकि पहले तो जो कहते थे मैं किसी को नहीं डरता, मुझे कोई परवाह नहीं है, अब ये लग रहा है कि वो डर भी रहा है और खान साहब को परवाह भी है किसी चीज़ों की। देखिए, मेरी अगर आप ज़ाती सवाल पूछे या अगर मेरी ज़ाती राय पूछे तो मैं ख़ुद भी नया मेंबर कौमी असम्बली बनाऊँ और मैं चाहता हूँ कि मैं 1.5 साल 1.25 साल आवाम की खिदमत करूँ और साथ साथ मैं ये भी चाहता हूँ कि जो हुकूमत को, जो पाकिस्तान को इस तबाही के दाने पे खड़ा किए और जिन लोगों को जो जरासीम लग गया था नया पाकिस्तान का और इस इमरान नियाज़ी की सूरत में वबा का, तो मैं समझ रहा हूँ कि बकाया साल 1.25 साल भी उनको पता चल जाए कि वो आइंदा कभी ज़िंदगी में जो है ना वो नया पाकिस्तान का नाम नहीं लेंगे। मगर अगर मैं पाकिस्तानी आवाम को देखता हूँ या अगर महंगाई को देखता हूँ तो यकीनन मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब, आसिफ अली जरदारी साहब ने कॉल दी है और आपको याद होगा कि सिर्फ दिसंबर के महीने में हमने 3 एहतजाज किए, 10 दिसंबर को, 17 दिसंबर को और 27 दिसंबर को बीबी शहीद की बरसी के मौके पे जो पूरे पाकिस्तान भर से लोग आए थे, जलसा किया है। और उसके बाद भी मुसलसल जो ट्रैक्टर मार्च हमने पिछले पीर को किया है और आइंदा 30 तारीख को भी हमारा प्रोग्राम है जलसे जुलूस को और 27 फरवरी को इस्लामाबाद की तरफ मूव होने का। तो मैं समझ रहा हूँ कि अगर इनको ख़तरा नहीं है, अगर वो परेशान नहीं है या अगर पाकिस्तानी कौम को ये कहते हैं घबराना मत, तो आज मैं आपकी तवज्जो से कहता हूँ कि इमरान नियाज़ी साहब आपके घबराने का वक्त वह चाहता है। खान साहब ये बताएं कि 27 फेब का आपका ज़ाहिर है वो रैली भी है इस्लामाबाद में, तो कहा यह जा रहा है कि एक अब अपोजिशन में फैसला हो चुका है कि 1 माह में वज़ीर आज़म साहब से छुटकारा हासिल करेंगे और आवाम को ये नवीद सुनाएंगे।
تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی اپوزیشن کے درمیان اب اس بات پہ اتفاق ہو گیا ہے کہ نو کانفیڈنس لایا جائے؟ کیونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کہا تھا کہ استعفیٰ کا آپشن چھوڑ کے پی ڈی ایم اگر نو کانفیڈنس پہ آ جائے تو ہم ان کے ساتھ ہیں. دیکھیں میں سمجھ رہا ہوں کہ پہلے تو پی ڈی ایم کا جو تجویز تھی ان کی تشکیل کا وہ بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب کا تھا، اور اس کے بعد مسلسل بلاول صاحب اور آصف علی زرداری صاحب اس بات پر یہ ترجیح دے رہے ہیں اور اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ ووٹ اب نو کانفیڈنس سے لائی جائے. مگر کیا بات ہے کہ مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کی دوسری جماعتیں اس بات پر نہیں آ رہی ہے، اور یقیناً میں کہتا ہوں مسلم لیگ نون کو پنجاب حکومت، بزدار حکومت اور وفاقی حکومت سوٹ کرتی، اس وجہ سے اس بات پہ نہیں آ رہے. ورنہ یہ بات تو پہلے دن سے بلاول صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کہتے آ رہے ہیں، لیکن اب بھی میں نہیں کہتا ہوں. اسمبلی کے اندر تو یقیناً اپوزیشن ایک ساتھ ہے، ہم اکٹھے جدوجہد کریں. اگر وہ میڈیا کنٹرول اتھارٹی بل ہوا یا جو مزدوروں کو یا جو سرکاری ملازمین کو جو پیپلز پارٹی کے دور میں لگایا گیا ان کو نکالا گیا، تو آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو صاحب اور شہباز شریف صاحب و مولانا اسد صاحب سب نے اسمبلی کے اندر اس بات کو اٹھایا گیا. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی تو ہمیشہ عوام کے درمیان تھی اور رہے گی. باقی رہ گئی ہے مسلم لیگ نون کا، اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. یقیناً ہمارا مطالبہ پہلے دن سے ہے کہ اس حکومت سے، وفاقی حکومت جہاں 4 سیٹوں پہ کھڑی ہے، پنجاب کی حکومت جو 7 سیٹوں پہ کھڑی ہے، اور اگر آپ آئیے، اگر آپ ایم کیو ایم کی بلیک میلنگ دیکھ لیں تو پہلے دن سے وہ بلیک میل کر رہے ہیں. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین ہن وقت اساں کے ویڈیو لنک تے جوائن کیو ہے لال مالی صاحب، جيڪو قومي اسمبلي ۾ پاڪستان تحريڪ انصاف جو ميمبر آهي ۽ انساني حقوقن بابت وزارت جو پارلياماني سيڪريٽري آهي ۽ پاڪستان تحريڪ انصاف جو هڪ اهم اڳواڻ آهي. سلام لال صاحب. مهرباني. لال صاحب یہ ٻڌايو ته وزير اعظم عمران خان صاحب جيڪو قوم کي خطاب کيو، پهريون بھيرو اهو نظر آيو ته خان صاحب کي شايد کوئی خطرو آهي یا ٿريٽ آهي. خان صاحب اهو به چيو ته ماں جيڪو آهي خطرناڪ ٿي سگهان ٿو جڏهن رستن تي اچي ويندوس. ته ڇا ٿا سمجھو ته هاڻي هن وقت پي ٽي آئي حڪومت کي کوئی خطرو آهي؟ جيڪي اتحادي آهن ان ۾ بيچيني آهي یا اپوزيشن ايڏو ايڪٽيو ٿي چڪي آهي جو ہاں برملا وزیر اعظم صاحب اظہار کرن شروع کیو ہے؟ گور صاحب مہربانی. سب کا پہری ڈسن جی گال یہ ہے تو ہن حکومت کے چیلنج کیڑو ہے اپوزیشن ماں. یہ جو اپوزیشن ہے سب کا پہری تاکہ یاد ہوندو 2018 میں جی اسائی حکومت آئی تو مولانا فضل الرحمان صاحب ایکڑو آئیڈیا فلوٹ کیو تو حلفی نہ کھڑجے یا استعفا ڈئی چھجن. ان کا پو مسلسل 2.5 سال تھیا آہن. یہ ساگی اپوزیشن ہے جو مختلف نالن کا جن میں نواز شریف بھی ہے، جن میں پیپلز پارٹی بھی ہے، یہ حکومت کی مخالفت کندیوں رہیوں ہیں. حکومت کے کدیں ہنن تسلیم نہ کیو. بعد میں تا ڈٹو تو ہنن لانگ مارچ جو بھی گزرل سال بھی مارچ میں اعلان کیو، ہن دفعے بھی اعلان کیو ہے، پر کدیں بھی یہ اترا مانو گڈ نہ کرے سگیا، عوام کے ہی باہر نہ کڈی سگیا جو ہی حکومت لائے کو چیلنج تھی سگن. آخر میں تا ڈٹو تو وری بھی ایکڑو دفعو نو شوشو انہوں چھڑیو تو ہانے اساں جیکو ہے تحریک عدم اعتماد آنیو تھا اسپیکر قومی اسمبلی عمران خان کے خلاف، پرائم منسٹر آف پاکستان کے خلاف. پو آخر میں جکا تازو جکو بڑی پیری اجلاس جو پی ڈی ایم جو ہانے وہ انہیں تام ہتھ کھڑی ویا آہن. لہذا تا پان ڈسو پیا تو جکا اپوزیشن ہے جکا اساں جی سینٹر میں فیڈرل گورنمنٹ میں وہ خود منتشر ہے، چھڑو چھڑ ہے، ان جا پنجو پان میں اختلافات ہیں. تا ڈسو یہ ہیر جو سپلیمنٹری بل ہوئے، فائنانس بل ہوجے یا ای وی ایمس کے پاس کرائن جو بل ہوجے، ان سمیت کئی اساں بل پاس کرایا ہیں. جڏहिं اپوزیشن گڈ بھی ہوئی ہکڑے پلیٹ فارم تے ہوئی، ان کے باوجود بھی اساں پنجو پان کے یونائٹڈ شو کیو ہے، اساں پنجو پان کے پریویل کرایو ہے. سو جکا تا گال کرو پیا تو ہن موجودہ اپوزیشن ماں پاکستان تحریک انصاف کے کیم قسم جو خطرو نہ ہے. اپوزیشن کا جو خطرو نہ ہے، پر جکا انفلیشن ہے وہ اساں یقینی طور تے مہنگائی ایکڑو چیلنج بنیل ہے. ان مہنگائی کے قابو
करण लाइ असीं मुख़्तलिफ़ उपाउ वठी रहिया आहियूं ऐं उमेद आहे त उन लाइ मुख़्तलिफ़ गवर्नमेंट जेको आहे उहे पंहिंजो स्टेप्स बि वठंदी ऐं आलमी जेके सूरत हाल आहे उन में इम्कान आहे त गुज़िरियल ईंदड़ 2-3 महीननि में उहो रिलैक्स थियण जो चांस मौजूदु आहे। सो लिहाज़ा असांखे अपोज़िशन मां नई कंहिं क़िस्म जो ख़तरो आहे ऐं नई अपोज़िशन इमरान ख़ान जो कुझु बिगाड़े सघे थी। हाणे जेको जुमिलो तव्हां चयो त इमरान ख़ान चयो त आउं रोडनि ते वधीक ख़तरनाक साबित थींदुसि, त ॾिसो इहो तारीख़ जो हिसो आहे। जॾहिं बि इमरान ख़ान निकितो आहे पंहिंजो एहतजाज कयो आहे त हू ख़तरनाक साबित थियो आहे ऐं नवाज़ शरीफ़ खे आउट करण में, हुनजे ख़िलाफ़ जदोजहद करण में उनजो हिकिड़ो स्टेमिना आहे। सो इहो हिकिड़ी इहा रेफरल ॻाल्हि ई, उन में का ॿाहिरि निकिरण जी ॻाल्हि, का गवर्नमेंट में रही ई ॿाहिरि निकिरण जो कोई वजह कोन्हे। सो उन ते हिकिड़े पंहिंजो ऑफ द कफ रिमार्क ते अहिड़ो हिकिड़ो बहस करण जी ज़रूरत न आहे। अच्छा लाल साहब, इहो ॿुधायो त अपोज़िशन ॾाढी हाणे कॉन्फिडेंट आहे, चयो पियो वञे त 1 महीने अंदरि नो कॉन्फिडेंस आणींदासूं। बिलावल साहब बि इहा ॻाल्हि कई ऐं मियां साहब बि लंडन में मुख़्तलिफ़ मुलाक़ातूं कयूं आहिनि पंहिंजे साथियुनि सां। ऐं ज़ाहिर आहे उनखां पोइ इमरान ख़ान साहब जो इहो चवणु त छा वाक़ियतनि को अहिड़ो मामिलो आहे या जेको 1 पेज जी ॻाल्हि कई वेंदी उहो हाणे 1 पेज न रहियो आहे, त शायदि हुकूमत खे बि ख़तरो महसूसु थिए थो ऐं अपोज़िशन बि एॾो कॉन्फिडेंट आहे? मूंखे सम्झ में कोन थी अचे त अपोज़िशन तव्हांखे किथां कॉन्फिडेंट नज़र अचे थी। अपोज़िशन कॉन्फिडेंट हुजे हा त नो कॉन्फिडेंस मोशन आणे हा, अञा ताईं त उनजो किथे ज़िक्र ई न आहे। असीं हाणे ईंदड़ बजट जी तयारी कयूं पिया, जेको बजट 22-23 आहे ऐं अपोज़िशन पाण ॾिसो त पंहिंजो मूं तव्हांखे ॿुधायो त छड़ो छड़ आहे। ओॾां बिलावल भुट्टो साहब जेको आहे हू पंहिंजो ट्रैक्टर ते चढ़ी ऐं सिंध जो दौरो करे रहियो आहे ट्रैक्टर मार्च जे नाले ते। ऐं नवाज़ शरीफ़ पाण हिन मुल्क में मौजूदु कोन्हे ऐं उन्हनि जी जेका हुनजा कारकुन आहिनि डीमोटिवेटेड आहिनि, छाकाणि हुन क़ौम सां कूड़ ॻाल्हायो आहे, बीमारी जो बहानो करे हू मुल्क मां भॻल आहे ऐं वापसि अचण लाइ तयारु कान्हे। शहबाज़ शरीफ़ आहे, उन ते तव्हां ॾिठो त अॼु ई हुनखे बेल मिली आहे। पंहिंजो 16 अरब रुपयनि जो जेको मनी लॉन्ड्रिंग जो केस आहे, जंहिंमें हुन जेके नौकर आहिनि, जेके मक़सूद मलिक चपड़ासी आहे हिन जो, उन जे अकाउंट में 4 अरब रुपया जेके हिन ट्रांसेक्शन थी आहे ऐं टीटियूं लॻियूं आहिनि, त उन्हनि वटि का मॉरल ग्राउंड कान्हे। ऐं ॾिसो कुझु बि करण लाइ अपोज़िशन खे अवाम जी जेको मदद या सपोर्ट जी ज़रूरत हूंदी ऐं उन लाइ ज़रूरी आहे त ही जेके धुरियूं आहिनि अपोज़िशन आहे उहो पंहिंजो को नज़रियो साम्हूं आणे। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन हिन वक़्तु असांखे जॉइन कयो आहे मोहम्मद असलम गौरी साहब, जेको अॻवान आहे JUI जो। अस्सलाम वालेकुम गौरी साहब। अस्सलाम वालेकुम गौरी साहब। गौरी साहब ये बताएं कि PDM का इजलास हुआ और इस इजलास में मामला मार्च पे चला गया है, आप क्या समझते हैं कि मार्च से पहले नो कॉन्फिडेंस आ जाएगा या मार्च के बाद ही दमादम मस्त कलंदर हो सकता है? बात यह है कि मेरा ख्याल तो नो कॉन्फिडेंस की अब जरूरत नहीं रही है। हुकूमत के अंदर इतना इंतशार पैदा हो चुका है उसकी पार्टी के अंदर, तो कभी वो सदारती तर्ज हुकूमत की बात करते हैं, कभी एमरजेंसी की बात करते हैं। वो असम्बली में अक्सरियत दिन ब दिन खोते जा रहे हैं। तो जब वो दिन ब दिन असम्बली में अक्सरियत खोते जा रहे हैं तो हम इस तरह की तकल्लुफ ना करें तो बेहतर है कि हम उसे बनाए, शहीद बनाए कि जी हम उसके खिलाफ एतमाद की तहरीक ला रहे हैं। जरूरत क्या है, वो जा रहा है, खुद जा रहा है तो जाने दो। सर फिर तो वो ज़ाहिर है मुद्दत पूरी करेंगे ना? सही, उसको मुद्दत पूरी क्या, वो दिन पूरे नहीं कर पा रहे। जो उसने उस दिन जुबान इस्तेमाल की है टीवी पे बैठ के, वो बता रही थी कि वो उसके दिन कितने रह गए बाकी। और उस पार्टी के अंदर बहुत बड़ा इंतशार है, हर बंदे को पता है, इत्तेहादी सब उससे नाखुश है और ये किसी वक्त भी धड़ाम होगा। वो इसीलिए इमरजेंसी की बातें करते हैं, इसलिए सदारती निजाम की बातें करते हैं, तवज्जो हटाने के लिए और मामला को हाथ में लेने के लिए अपने उन मेंबरान को जो वजीर आजम साहब के हाथ से निकल चुके हैं। अच्छा गौरी साहब, अगर आप समझते हैं कि ये खुद ब खुद चले जाएंगे
تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے نو کانفیڈنس کا آپشن دیا ہے، تو وہ خود جانے کا انتظار کیا سمجھتے ہیں کہ کرنا چاہیے، یا اپوزیشن اگر اس پہ اتفاق کرے گی تو یہ بات گو ایڈ ہونی چاہیے؟ بلاول بھٹو صاحب نے جو نو کانفیڈنس کا آپشن دیا ہے وہ ابھی اتنا سنجیدہ نہیں ہے، ابھی میچور نہیں ہوا ہے، ابھی وہ میچور نہیں ہوا ہے، وہ نو کانفیڈنس کا ان کا جو ہے ہم اسے سمجھتے ہیں کہ ابھی اتنا سنجیدہ معاملہ نہیں نظر آ رہا ہے وہ۔ سر ہم سن رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اپنے ساتھیوں سے بات کی ہے، کچھ خفیہ ملاقاتیں بھی ہو رہی ہے، سننے میں یہ آ رہا ہے کہ 1 ماہ کے اندر نو کانفیڈنس آ رہا ہے۔ سر سننے میں آیا کہ نو کانفیڈنس 1 ماہ کے اندر آ رہا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ چیز 1 ماہ کے اندر ہو جائے گی، یا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ خود بخود ہو جائے گا؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں نو کانفیڈنس کی جہاں تک بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ نو کانفیڈنس تو اس کے خلاف ہو گیا ہے، عوام نے کر دیا ہے، آپ کو کے پی کے میں آپ دیکھ لیں اس کے خلاف نو کانفیڈنس ہوا، بلدیات کی سطح پہ ہو گیا ہے، وہ فارغ ہو گیا ہے۔ تو اس طرح تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت تو اس وقت بالکل وہ بیساکھیوں پہ کھڑی ہوئی ہے، اور نو کانفیڈنس کو میرا خیال اپوزیشن کو ضرورت نہیں ہے موجودہ حالات میں، اور دیکھیں گے اگر کوئی زرداری صاحب میچور بات کریں گے، بلاول صاحب میچورٹی کی بات ہوگی تو پھر انشاءاللہ اس پہ غور کریں گے، لیکن ابھی تک ہم ان کی گفتگو کو میچور نہیں سمجھ رہے۔ سر خان صاحب کہہ رہا ہے کہ میں سڑکوں پہ مزید خطرناک ثابت ہو سکتا ہوں، تو آپ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ شکست خوردہ ایک رہنما کا بیان ہے، یا یہ سوچ کے بیٹھا ہے کہ مجھے کام کرنے نہیں دیا جا رہا ہے پھر کنٹینر پہ بیٹھ جاؤں گا؟ نہیں، یہ تو شکست کا ہے نا، میں نے کہا کہ حضور اس کے اپنے لوگ اسے چھوڑ گئے ہیں، اپنے لوگ اس کو چھوڑ گئے ہیں، وہ فارغ ہو گیا، تو اب اس طرح شکست خوردہ بیانات دے رہے ہیں، اور اس حد تک چلے گئے ہیں کہ آپ دیکھیں کے پی میں ابھی 13 کو ایک الیکشن ہونے جا رہا ہے میئر ڈیرہ اسماعیل خان کا، اس کے لیے 3 مہینے سے وہاں انہوں نے اپنا وزیر بٹھایا ہوا ہے جو، اور وہ وہاں بیٹھا ہوا ہے، پیسے پھینک رہا ہے، انتظامیہ کو ہاتھ میں کنٹرول کر کے لوگوں کو ڈرا رہا ہے، دھمکا رہا ہے، پری پرو ریگنگ ہو رہی ہے، تو اور وہ صرف ایک ہی ان کا موقف ہے کہ جی فضل الرحمان کا جو بنیادی شہر ہے وہاں سے بندہ ہارنا چاہیے اس کا، تو اس حد تک وہ جا چکے ہیں، تو ایسا آدمی نے حکومتیں تھوڑی چلانی ہوتی ہے جو ذاتیات پہ چلا جائے گی۔ گوری صاحب کے پی کے میں بلدیاتی انتخابات میں تو سارا ٹرینڈ نظر آ گیا ہے کہ جے یو آئی یہاں پہ مقبول ہے، تو ظاہر ہے 23 میں باقی صوبوں میں بھی نتائج مختلف آئیں گے۔ مسلم لیگ نواز کی بھی اگر بائی الیکشن دیکھیں تو اس کی بھی پوزیشن ٹھیک ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی کو دیکھیں گے تو وہاں بھی جو ٹرینڈ نظر آ رہا ہے بائی الیکشن میں وہ بھی اچھا نظر آ رہا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کا نیکسٹ باری پکی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر جو ٹرینڈ وہاں ملا ہے ہمیں کے پی کے میں، وہ صرف اس لیے ملا ہے کہ جن کو یہ امپائر کہتا تھا انہوں نے اپنے آپ کو نیوٹرل کر لیا ہے، اور ہمیں یہ ملا ہے، اور اگر امپائر نیوٹرل رہے گا تو انشاءاللہ یہ فارغ ہو جائیں گے سب، تو یہ تو 2018 میں بھی یہ ہماری یہی پوزیشن تھی، اس وقت بھی ہمارے ووٹ چرائے گئے تھے، ہمارا تو احتجاج ہی سارا اسی سلسلے میں ہو رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے، اسلم گوری صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ ناظرین ہی شو تاں ڈٹھو ایندڑ راجدھانی ٹائم میں کہ نئے موضوع سان گڈ حاضر تھیندا سوں، پنجے میزبان گوہر گانگرو کے اجازت ڈیندا، اللہ حافظ۔